अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। मैं मलिक असलान नवान नहायत अहम पेशरफ्त और चंद बुरी खबरों के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। मुझे आपके साथ जो कल के तनाज़ुर में जो वाक़यात पेश है वो डिस्कस करने और जो आज होने जा रहा है वो प्रिडिक्ट करना है। बग़ैर आपका वक़्त ज़ाया किए हम बात करेंगे जो कल रात में कल शाम तक जो डेवलपमेंट्स हुई शाम 8 बजे तक कि इमरान खान साहब से रिलेटेड 2 कोर्ट केसेस थे। कल 2 की हियरिंग्स थी और 2 के नताइज सामने आए। वो 2 किस तरह थे? एक हमारा बैंकिंग कोर्ट है इस्लामाबाद का, वफाक का, और दूसरा हमारा जो है ना वो दहशतगर्दी की एक अदालत है लाहौर की। 2 मुकदमात हैं। इन 2 मुकदमात के बारे में मुझे आपसे डिस्कस करना है। ना सिर्फ इन 2 मुकदमात के बारे में डिस्कस करना है बल्कि मुझे आने वाले दिनों के बारे में भी आपसे डिस्कस करना है कि अब होने क्या जा रहा है। इमरान खान से रिलेटेड ये स्टंट चलाने की ऐसी क्या ज़रूरत पेश आई हुकूमत को, ये उड़ते हुए तीर अपनी जानब मोड़ने की क्या ज़रूरत पेश आई, मुझे आपसे ये भी डिस्कस करना है। और इसके साथ साथ बहुत अहम मौज़ूआत हैं जो आज के इस वीलॉग में मुझे कोशिश करनी है कि मैं मुकम्मल कर सकूं। तो बगैर आपका वक़्त ज़ाया किए बगैर देखिए, इमरान खान का जो केस है वो आप जानते हैं कि 2 ज़मानतों के केस थे। इमरान खान साहब के ऊपर इस वक्त तकरीबन 25-26 FIRs हैं, जिनमें से 2 की ज़मानतें जो हैं वो भी प्रॉब्लम्स में हैं। प्रॉब्लम्स क्यों है वो मैं आपके साथ डिस्कस करने जा रहा हूँ। एक बैंकिंग कोर्ट है जिसकी जो जज है वो रक्षंदा बीबी हैं हमारी जो है। तो बेसिकली जिद यहाँ पे क्या है? जिद नहीं, बैंकिंग कोर्ट ने बोला है कि आपको कोर्ट में आना होगा अगर आपको क़ब्ल वक्त ज़मानत चाहिए। और आप जानते हैं कि जो हालात इस वक्त इस मुल्क पाकिस्तान के हैं कि उनको ऑलरेडी गोलियाँ लग चुकी हैं, ना सिर्फ गोलियाँ लग चुकी हैं, उनकी लाइफ को स्टिल थ्रेट्स हैं। और उनके ज़मान पाक से ना निकलने की बड़ी वजह सिक्योरिटी भी है। ना सिर्फ उनकी जान को ख़तरा है बल्कि उनके साथ जो लोग ट्रैवल करते हैं उनको भी नुकसान पहुंच सकता है। और इस तमाम तनाज़ुर से बचने के लिए इस मुश्किल वक़्त से निकलने की वो प्रेफर करते हैं कि वो ट्रैवल ना करें। खैर, जो हमारे फाजिल वकला थे उन्होंने दलाइल दिए, मेडिकल रिपोर्ट्स पेश की, लेकिन जो हमारी फाजिल जज थी वो बज़िद थी रक्षंदा बीबी, और उनकी रिक्वेस्ट थी कि इमरान खान साहब आएंगे तो ज़मानत मिलेगी। उन्हें कुछ वक़्त मिला, लेकिन हाई कोर्ट से जो रुजू किया गया, हाई कोर्ट से रुजू करने के बाद जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट है उसने एक फ़ैसला दिया कि 22 फरवरी तक इमरान खान साहब को इस्तिस्ना दी जाए। इनके ख़िलाफ़ जो भी फ़ैसला है वो महफूज कर लें, सुनाए नहीं, उन्हें टाइम दें रिकवर होने का। यहीं दूसरी जानब दहशतगर्दी अदालत में क्या हो रहा है? दहशतगर्दी अदालत भी एक्शन में आती है। और जो दहशतगर्दी अदालत के हमारे जो जज हैं उनका नाम है जवाद अब्बास साहब। जवाद अब्बास साहब जो हैं वो कहते हैं कि जी नहीं, इमरान खान साहब को अगर बेल चाहिए उन्हें यहाँ पे आना होगा। ये दहशतगर्दी का मुकदमा यकीनन जिसको प्रोसीड किया जा रहा है वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से किया जा रहा है और उन्होंने इसको प्रोसीड करवाया। एनीवेज, लेट्स नॉट टॉक अबाउट दैट एट द मोमेंट, लेट्स टॉक अबाउट व्हाट्स हैपनिंग। सो ये जो दहशतगर्दी की अदालत है ये ऐन उसी वक्त फ़ैसला सुना रही थी जब हाई कोर्ट इस्लामाबाद के अंदर एक पटिशन PTI वालों ने दी है, जब जस्टिस रक्षंदा बज़िद थी कि इमरान खान को यहाँ पर आना चाहिए। और माजी में मैं देख चुका हूँ कि इवन बड़े बड़े जो मुजरिम हैं उनको भी मेडिकल ग्राउंड्स पर बेल प्रोवाइड कर दी जाती है। लेकिन ऐसी क्या वजह थी? यकीनन डाइवर्जन लगाई जा रही थी। और वो डाइवर्जन कहाँ लगाई जा रही थी? आवाम का ध्यान बटाने की कोशिश की जा रही थी। वो बातें भी मैं आपके साथ अभी शेयर करने वाला हूँ, अभी से 2-3 मिनट के अंदर। जैसे मैं अपनी बात मुकम्मल करता हूँ तो बात हमारी ये है कि जब हाई कोर्ट के अंदर लाहौर हाई कोर्ट के अंदर पिटीशन दर्ज कराई गई कि जो दहशतगर्दी कोर्ट के जज हैं वो इमरान खान साहब को यहाँ बुलाना चाहते हैं और उनको सिक्योरिटी ग्राउंड्स पर और हेल्थ ग्राउंड्स पर मेडिकल बेसिस पर वो इस्तिस्ना चाहते हैं, वो नहीं आना चाहते हैं, वो नहीं आ पा रहे हैं, उनके लिए आना मुश्किल है, तो उस ग्राउंड्स के ऊपर उनको ज़मानत नहीं दी जा रही। तो हम हाई कोर्ट से रुजू कर रहे हैं, लेकिन हाई कोर्ट के जो फाजिल जस्टिस हैं उन्होंने ये कहना मुनासिब समझा है जज के सामने, अदलिया के सामने सारे बराबर हैं। चूँकि अदलिया के सामने हम सब बराबर हैं तो लिहाजा इमरान खान साहब को इन पर्सन आना होगा। एक फाजिल जज का फ़ैसला ये है कि वो कहते हैं कि ठीक है, इनको इस्तिस्ना दे दें जब तक इनके पास जो मेडिकल टर्म्स की ग्राउंड्स इनके पास मौजूद हैं। और दूसरे फाजिल जज का ये कहना है कि यकीनन आपको कोर्ट में पेश होना होगा। बाकी समात आज मुलतवी है और आज अभी जब ये मैं वीडियो आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, आपसे कुछ देर बाद जो डेवलपमेंट्स आने वाली हैं वो भी मैं आपके साथ जल्द शेयर करूँगा। लेकिन अभी तक के लिए इस मौजू से मुझे आपसे इतनी ही बात करनी है, लेकिन मौज़ूआत मज़ीद हैं, मुझे मज़ीद मौज़ूआत को डिस्कस करना है। जैसा कि वजह
मिनी बजट, जीएसटी सेल्स टैक्स जो 17 से 18% तक बढ़ा दिया गया है, और इस महंगाई के तूफान बदतमीज़ी को दबाने के लिए इमरान खान की जो गिरफ्तारी है वो कितनी ज़रूरी और अहम है इस हुकूमत के लिए, और इमरान खान का कुछ खिताब है वो भी मुझे आपसे डिस्कस करना है। तो मैं आपका वक्त ज़ाया नहीं करूँगा। सबसे पहले तो मैं बात करूँगा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वालों के बारे में, कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो कि पहले मस्जिद थी वो इलेक्शन में जाएंगे। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने तरले कर दिए कि खुदारा इलेक्शन में ना कूदें, तारीखी ज़िल्लत होगी और तारीखी बेइज्जती का सामना करना पड़ेगा। लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मस्जिद थी, लेकिन अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने देखा कि जनाब लोग मैदान में उतरने को तैयार ही नहीं है, तो अब उन्होंने यू टर्न मारा है। कल तक उनकी जो कमेटी थी वो ये कहती थी हमें इलेक्शन लड़ना चाहिए, हमें इलेक्शन लड़ना चाहिए। मौलाना फजलुर रहमान ने 12 समझाया, बच्चों आप सियासत में नए हैं, मेरे जैसे शख्स की हालत पतली हो चुकी है, मुझे परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है, मेरे पास मजहबी वोट बैंक होने के बावजूद मुझे सफ़र करना पड़ रहा है, तो आप लोग इस आग में मत कूदिए, नतायज आपको ऐसे मिलेंगे कि आपकी सियासत शायद दफन हो जाए। लेकिन नहीं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो जियाले हैं और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो गवर्निंग बॉडी है जिसको लीड कर रहे थे बिलावल भुट्टो, उनका खून जोश मार रहा था, और उसी खून के बारे में बात करूंगा जिसके बारे में राना सनाउल्लाह माजी में ये कहते थे कि इनके खून में कुछ शक है या ये कोई मर्द नहीं है, पता नहीं ऐसी कोई बात करते हैं। ये बात मैं नहीं कर रहा हूँ, ये बात माजी के अंदर राना सनाउल्लाह साहब ने की थी, लेकिन लेट्स नॉट गो टू दैट पॉइंट। अभी हमें यहाँ पर रहना है और हमें इसी मौजू को कवर करना है, तो मैं डाइवर्जन नहीं चाहता। खैर, बाकी अब वो इलेक्शन से भाग चुके हैं और इलेक्शन कमीशन का भी एक फैसला सामने आया। इलेक्शन कमीशन का हंगामी इजलास चल रहा था, वो भी मुझे आपसे डिस्कस करना है। तो लिहाजा आज का वीलॉग निहायत अहम और इम्पोर्टेंट है, और मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप लोग आज इस वीडियो को मुकम्मल तौर पर देखें, और कोई भी अपना नतीजा अख्ज़ करने से पहले हमारी वीडियो को मुकम्मल तौर पर सुने और फिर आप अपना नतीजा दीजिए। हम उसकी यकीनन मुकम्मल तौर पर रिस्पेक्ट करेंगे। तो खैर, सब्तैन खान जो असम्बली के स्पीकर हैं, उन्हों का कहना है कि निगरान हुकूमत आइन में बताए गए काम के अलावा सब कुछ कर रही है। गवर्नर को पहले भी कहा कि आइन की अपनी मर्जी से तशरीह ना करें, हम सदर मुमलकत को ख़त लिखने के लिए जा रहे हैं और सदर मुमलकत से इल्तिजा करेंगे कि वो इसका कानूनी हल निकालें। ये तो होगी हमारी पहली बात। बाकी इमरान खान साहब कह रहे हैं कि मुझे गिरफ्तार करके नाअहल करने की कोशिश की जाएगी। जस्टिस रिटायर्ड बाजवा ने अपने मुंह से जो इतराफ़ात की हैं वो इस बात का मुंह बोलता सबूत है कि मेरी चलती हुकूमत को जनरल रिटायर्ड बाजवा ने भेजा, घर भेजा, और बाकी गैर मुल्की सहाफ़ियों से उन्होंने गुफ्तगू में ये बयानात क्लियर कट दे दिए हैं। उन्होंने बोला कि जनरल बाजवा के बयानात इस बात का मुंह बोलता सबूत हैं। बाकी वो ये भी कह रहे हैं कि आप मुल्क को तबाह करने के चक्रों में जो है ना पड़े। आप बुग़्ज़ इमरान खान में इतने पड़ चुके हैं, आपको मुल्क तबाह होता नज़र नहीं आ रहा, और आप डिस्प्रीन से इलाज ढूंढ रहे हैं कैंसर का, जो एक शायद वक्ती रिलीफ हो सकता है लेकिन लॉन्ग टर्म में नहीं हो सकता। ये बहुत बड़ी बातें हैं जो इमरान खान साहब कर रहे हैं, लेकिन अल्लाह करे। बाकी महंगाई से रिलेटेड उन्होंने बोला कि महंगाई और बेरोज़गारी ने आवाम की कमर तोड़ दी, और दूसरी तरफ उन्होंने अपने केसेस माफ़ करवाए पीडीएम ने, तो ये एक बहुत तशवीशनाक अमल है। ज़ाहिर बात है इस पर मुझे भी कंसर्न्स हैं, इस पर हर उस शख्स को कंसर्न है जिस मुल्क पाकिस्तान के लिए अपने दिल में दर्द रखता है। इससे बढ़कर हम डिफ़ॉल्ट कितने करीब पहुँच गए कि हमें मुल्कों ने कर्जे भी नहीं देने। ये बात मैं समझता हूँ, ये सच है, और ये आने वाले दिनों में हम देख भी चुके हैं, और हम देख भी रहे हैं, और हम देख भी चुकेंगे, और हम आने वाले दिनों में देखेंगे भी कि होने क्या जा रहा है। हम कासा लेकर भिखारी बनेंगे और हमारी इज्जत टके और धेले की नहीं रहेगी। उसकी वजह क्या है? जब आप किसी के पास भीख मांगने के लिए जाते हैं ना, तो वहाँ की जो उनकी एजेंसीज होती हैं वो बताती हैं जो बंदा आपके पास आ रहा है उसकी अपनी क्रेडिबिलिटी कितनी है, और अगर उस बंदे की अपनी क्रेडिबिलिटी नहीं है तो आप उससे क्या एक्सपेक्ट करते हैं। एनीवेज, बाकी जो मेरे कंसर्न्स हैं कि इस मुल्क पाकिस्तान में ये महंगाई क्यों है, अजाब क्यों है, बढ़ती हुई जो मुआशी बदमाशी है, मुआशी दहशत गर्दी है, इसके निपटने के हल क्यों नहीं हमें मिल रहे। तो मैं आपके गोश्त गुजार एक बात करता चला जाऊँ। मुझे आपके गोश्त गुजार ये करना है कि जिस मुल्क पाकिस्तान में सैकड़ों गोल्फ क्लब हों, दुनिया की महंगी तरीन खेल, और उस महंगी तरीन खेल के खेलने वाले सरकारी मुलाजमीन हो, और जो अपनी प्राइवेट निजी महफिल में हमारी अदलिया से रिलेटेड मैं बात करूँगा कि सिगार्स और शबाब
یہ میں ڈائریکٹلی ہر ایک پہ انوالو ہر ایک کو نہیں کہہ رہا ہوں، اچھے اور برے لوگ ہر جگہ پر موجود ہوتے ہیں، میں ان جنرل بات کر رہا ہوں کہ ہماری بیوروکریسی میں شراب اور شباب اس وقت عام ہے، اور اگر آپ ڈرگ ٹیسٹ نامی ایک ٹیسٹ لازم و ملزم کر دیں، آپ کی 80% بیوروکریسی باہر ہو جائے گی۔ پھر مراد کے نام پر آپ کو گھر ملتے ہیں، آپ کو بجلی کے بل معاف ہوتے ہیں، آپ کو پانی کے بل معاف ہوتے ہیں، آپ کو گھروں کا کرایہ معاف ہوتا ہے، آپ کو ایسی مراد دی جاتی ہیں جو شاید عام آدمی کے لیے سوچنا بھی مشکل ہو۔ شاید بیوروکریٹس کی تنخواہیں اتنی نہ ہوں، لیکن جو ان کو مراد دی جاتی ہیں وہ یقیناً بہت زیادہ ہے۔ اور اگر میں مراد کی بات کروں تو اس کا تخمینہ لگانا اس طرح ہے کہ 3000 ارب روپے کی بچت ایکسپیکٹڈ ہے۔ 3000 ارب روپے کی بچت اگر ہم ان مراد کو بند کر دیں تو جناب سوچنے کا جو اس وقت ہمارے پاس ٹائم ہے کہ ہم کہاں پہ کھڑے ہیں، ہم کہاں پہ جا رہے ہیں اور ہمارے ساتھ ہونے کیا جا رہا ہے۔ وجہ مہنگائی میں نے آپ کے ساتھ بیان کر دی، باقی منی بجٹ میں حکومت بھی بضد ہے۔ حکومت بضد ہے کہ منی بجٹ کے ذریعے غریب عوام کی چیخیں نکلوائے گی، اور 32 روپے پیٹرول اور ڈیزل مہنگا ہونے جا رہا ہے، 100% گیس کی قیمتیں بڑھنے جا رہی ہیں، لیکن عوام کو ابھی جو چورن بیچنے کی کوشش کی جا رہی ہے، پہلے ڈائیورژن لگایا فواد چودھری کو پکڑ کر عزیر بلوچ کو چھوڑا گیا، ڈائیورژن لگایا گیا۔ ابھی عمران خان کی جانب کیمروں کا فوکس کروا کر یہ جو منی بجٹ اپروو ہوگا پارلیمنٹ سے، اس کے اوپر پردہ ڈالا جا رہا ہے، ہائپ کریٹ کی جا رہی ہے، پریٹینڈ کیا جائے گا، پولیس کی ٹولیاں بھی بھیجی جائیں گی، یہ کوشش کی جائے گی دکھانے کی کہ ہم عمران خان کو گرفتار کرنا چاہتے ہیں، کیونکہ عمران خان میڈیا کی ہائپ ہے، ہر ایک کی زبان پر عام ہے، ہر ایک کو کوریج چاہیے، لیوریج چاہیے، ہر ایک کو ٹی آر پی چاہیے، اور اس ٹی آر پی کے لیے عمران خان کا نام سامنے آنا لازم و ملزم ہے، اور اس کارڈ کو یوز کرتے ہوئے موجودہ حکومت یقیناً مہنگائی کا بم پھوڑے گی غریب عوام کے اوپر، اور میڈیا کی زینت نہیں بنے گا۔ وہ نیچے جو چھوٹے چھوٹے ٹکر چل رہے ہوتے ہیں اس کی زینت یہ خبر بن جائے گی، اور بل پاس ہو جائے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ حکومت کامیاب ہو جائے گی۔ باقی مزے کی بات جو مجھے آپ سے کرنی تھی کہ الیکشن کمیشن نے ہنگامی اجلاس بلایا، چیف الیکشن کمیشن نے، اور ہنگامی اجلاس ان کا آج ختم بھی ہو گیا۔ اس ہنگامی اجلاس کا جو لب لباب ہے، اور جو ہنگامی اجلاس الیکشن کمیشن، کیونکہ الیکشن کمیشن کو 60 دن ان کے پاس تھے 90 دن مکمل ہونے میں، اور جسٹس صاحب نے بولا تھا کہ میں دیکھتا ہوں کہ ان 90 دنوں میں الیکشن نہ ہوئے تو میں بھی ادھر ہوں اور تم لوگ بھی ادھر ہو، میں تم لوگوں کو اپنی عدالت میں بلاؤں گا، اور آئین کی بالادستی کے لیے جو مجھ سے بن پڑا میں کروں گا۔ تو ہنگامی اجلاس، کیونکہ الیکشن کمیشن کے ہاتھ پاؤں پھول گئے ہیں، اور ہنگامی اجلاس میں یہ فیصلہ ہوا کہ ہم ہائی کورٹ میں دوبارہ جائیں گے اور ہاتھ باندھیں گے جسٹس صاحب کے آگے کہ اللہ کا واسطہ ہے آپ اپنے جو فیصلے اس پہ نظر ثانی کریں، ہم نے نہیں کرنا۔ پہلی دفعہ دیکھ رہا ہوں الیکشن کمیشن کا جو کام ہے وہ نہیں کرنا، باقی سارے کام کرے گی الیکشن کمیشن، اور وہ کام نہیں کرنا جو اس کے ذمے ہے۔ اور پھر الیکشن کمیشن یہ بھی ایکسپیکٹ کرتی ہے کہ اس کو منشی نہ کہیں، یقیناً نہیں کہنا چاہیے، اور میں کہنے کے حق میں بھی نہیں ہوں، لیکن الیکشن کمیشن بارہا مجھے چانس دے رہی ہے، ہر پاکستانی کو مواقع فراہم کر رہی ہے کہ بارہا ایسی حرکتیں کر کے جہاں پر ہم مجبور ہیں، بضد ہیں یہ کہنے پر کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان اس وقت منشی پونے پر اتر آیا ہے، اور یقیناً ایسا کہنا نہیں چاہیے، لیکن جو حالات آپ کے سامنے ہیں وہاں پہ ہم جائیں کہاں پہ؟ باقی حکومتیں وقت نے جی ایس ٹی بڑھا دی ہے، 300-400 پروڈکٹس ہیں، بنیادی ضروریات زندگی کی پروڈکٹس ہیں جن کے اوپر انہوں نے ٹیکسز لگا دیے۔ اب بنیادی ضروریات زندگی کیا ہے؟ آپ کیا سوچتے ہیں؟ بچے بسکٹ کھاتے ہیں، بنیادی ہے، یہ لگژری آئٹم نہیں ہے۔ ہم گھروں میں شیمپو استعمال کرتے ہیں، یہ بنیادی چیز ہے، یہ لگژری آئٹم نہیں ہے۔ ہاں گاڑیوں پر لگا ہے، ٹیکس لگائیں آپ، اس پہ میں نہیں کہتا، ظاہری بات ہے جس نے 2 کروڑ کی گاڑی لینی ہے وہ 10-15 لاکھ اس کے اوپر بھی ڈالے گا، لگزیریٹی میں آتا ہے، اٹس ناٹ نیسیسٹی۔ لیکن صابن، شیمپو، تیل، سیفٹیاں، شیونگ فومز، بیسک چیزیں یار، بچوں کے سر پہ لگانے والا تیل، کچھ بھی مطلب جو آپ کی ضروریات زندگی میں آج کل جو چیزیں شامل ہو گئی ہیں ان کے اوپر بھی ٹیکس لگا کے حکومت کہہ رہی جی ہم نے لگزیریٹی آئٹمز پر ٹیکس لگایا۔ آپ مجھے بتائیں گے لگزیریٹی ہے؟
آپ ٹیکسز امپوز کریں آپ کو لگژری آئٹمز پر کرنا ہے، آپ کو کتے والے بسکٹس پر کرنا ہے، کریں آپ، لیکن نہیں، جنہوں نے کتے پالے ہیں، جو ان کو امپورٹڈ بسکٹ پیڈیگری جو بھی کہتے ہیں انہیں، وہ بسکٹس کھلا سکتے ہیں، وہ تو کھلائیں گے، وہ تو افورڈ کریں گے، لیکن عام عوام الناس جو اپنے بچوں کے لیے بسکٹ خریدتے ہیں، جو لوگ گھر پہ آٹا افورڈ نہیں کر پا رہے، 15 روپے کا بسکٹ لیتے ہیں اور ملاوٹ والا دودھ لیتے ہیں، 30 روپے میں کام چلا رہے ہیں جو لوگ، آپ ان کا بھی ذریعہ بند کر رہے ہیں۔ خیر، شرم ان کو مگر نہیں آتی۔ عمران خان صاحب کو پکڑنے کی کوشش کر رہے ہیں، کریں آپ، جی کھول کر کریں آپ، اور اگر آپ کامیاب ہو جاتے ہیں، دونوں ہی صورتوں میں ون ون عمران خان صاحب کی پریڈکشن میں آپ کو بھی کیے رہتا ہوں۔ اگر آج آپ عمران خان کو گرفتار کرتے ہیں تو یہ میں بات سگنیچرز کر کے دینے کو تیار ہوں۔ کوئی دنیا کی طاقت، ہاں اگر عرش مولا سے کوئی فیصلہ آتا ہے تو اس پہ میں کچھ نہیں کہہ سکتا، لیکن کوئی دنیاوی طاقت اس شخص کو بھاری اکثریت کے ساتھ وزیر اعظم بننے سے نہیں روک سکتی۔ آلریڈی اس کا پاپولیرٹی کا چارٹ اس ملک پاکستان کے باہر بھی ہے، لیکن آپ کی اس جرات مندانہ فیصلے کے بعد، یا میں سمجھوں گا احمقانہ فیصلے کے بعد، آپ یقیناً اپنے ہاتھ کاٹ کر عمران خان کو دے دیں گے، اور اس کے بعد پوری دنیا سے آپ کے لیے تیر کہاں کہاں سے اڑ کر آئیں گے، یہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ باقی جنرل باجوہ صاحب ہیں، ریٹائرڈ جنرل باجوہ صاحب، ان سے ریلیٹڈ ان کے اپنے ہی بلوچ ریجمنٹ کے لوگوں نے کچھ بڑی بڑی باتیں کی، ہم نے ٹویٹ بھی کی ہے، ہم آپ کے ساتھ لیٹر آن شیئر بھی کر دیں گے۔ اگر آپ کے پاس ٹائم ہو تو ہمارے ٹویٹر ہینڈل کو بھی ضرور وزٹ کریں۔ کچھ باتیں ہم یہاں پر نہیں ریکارڈ کرا پا رہے وقت کی قلت کے باعث، وہ ہم کوشش کرتے ہیں وہاں پر ریکارڈ کرنے کی۔ باقی مہنگائی آنے والے دنوں میں آپ کو پتہ لگے گا، حکومت جس کے پاس بھی آئی، یہ مہنگائی کو جو جن بوتل سے باہر نکلا ہے، اس کو بوتل سے کے اندر دوبارہ ڈالنے میں آپ کو کم سے کم 4 سے 5 سال میں بھی سے زیادہ ریکوائرڈ ہے۔ تو غریب عوام تیاری کر لے، ہر وہ شخص تیاری کر لے جس نے یہ سوچ رکھا تھا کہ میاں برادران کے پاس کوئی جادو کی چھڑی ہے اور تمام جماعتیں مل کر اس ملک پاکستان کے مسائل حل کرنے میں کامیاب ہوں گی، تو یہ ان کے لیے بری خبر ہے کہ ان کی امیدیں انشاءاللہ چکنا چور ہو چکی ہوں گی، اور جن کی نہیں ہوئی وہ بھی ہو جائیں گی۔ باقی فی امان اللہ، خوش رہیں، آباد رہیں، اور جس شخص نے اس ملک پاکستان کا برا چاہا، اللہ ہر اس شخص کی نسلیں غارت کرے، نہ صرف اس کی نسلیں غارت کرے بلکہ عبرت کا نشان بنائے، نہ صرف اس دنیا میں بلکہ اس جہان میں بھی، جہاں سب برابر ہوں گے اور سب کا گریبان ایک دوسرے کے ہاتھ میں ہوگا، جہاں کوئی بڑا اور طاقتور نہیں ہوگا، میرے اللہ کا عرش مولا ہوگا، اس عرش مولا کے نیچے تمام لوگ ایک برابر ہوں گے، اور جس نے جس کے ساتھ زیادتی کی، چاہے کسی نے کسی کی ایک بالش جگہ پر بھی قبضہ کیا، وہ وہاں پر جواب دہ ہوگا۔ اور آج جن لوگوں کے پاس لیوریج ہے، طاقت کا نشہ ہے، طاقت کے نشے میں دھت بیٹھے ہوئے ہیں، اور جنہیں شاید یہ بھی معلوم نہیں کل انہوں نے اس جہان فانی سے کوچ کرنا ہے، وہ بھی تیاری کر لیں۔ اس جہانی فانی سے کوچ کرنے کے بعد ان کا آنے والا سفر نہایت تکلیف دہ ثابت ہونے والا ہے۔ غریب عوام ہوں گے، ان کے ہاتھ ہوں گے، طاقتوروں کے گریبان ہوں گے، اور وہاں پر کسی کے پاس کسی قسم کی لیوریج نہیں ہوگی، وہاں پہ کسی قسم کی توہین والا آرٹیکل نہیں لگے گا، وہاں پہ کسی قسم کا چورن اور منجن نہیں بیچا جائے گا، وہاں پہ عدالت ہوگی، عرش مولا ہوگا، غریب عوام کا ہاتھ ہوگا، اور آپ لوگوں کے گریبان ہوں گے جو آج اس طرح کے واہیات فیصلے کر رہے ہیں، وہ چاہے جو بھی کر رہے ہیں۔ میں کسی کو اسپیسیفکلی ہائی لائٹ نہیں کر رہا، بٹ جن سے میں مخاطب ہوں، جن لوگوں نے یہ فیصلے کیے ہیں، جن لوگوں نے ہم پر یہ کرپٹ، ظالم، بے ایمان حکومت ہم پر مسلط کی ہے، جنہوں نے بھی مسلط کیا ہے، وہ انشاءاللہ اس کا پے بیک کریں گے، اس جہاں میں نہیں تو آنے والے جہاں میں تو کسی کی نہیں چلے گی، سارے برابر ہوں گے۔ اور جس شخص نے بھی برا چاہا اس ملک پاکستان کا، وہ چاہے جو بھی ہو، چاہے آپ کے خان صاحب ہوں، بلاول ہو، زرداری ہو، پی ٹی آئی ہو، پی ایم ایل این ہو، پی ایم ایل کیو ہو، جے یو آئی ایف ہو، مولانا فضل الرحمان ہو، جماعت کوئی بھی ہو، کوئی ادارے کا سربراہ ہی کیوں نہ ہو، وہاں پر تمام برابر ہوں گے، تمام کے گریبان اس غریب اور غیور عوام کے ہاتھوں میں ہوں گے۔ ڈریں اس دن سے، اس خوفناک دن سے جو آپ کے لیے تابناک دن ثابت ہوگا، وہ دن دور نہیں ہے۔ یہ دنیا عارضی ہے، یہ 60 سال کی عمر، 70 سال کی عمر ختم ہو جائے گی، اور ہر ایک کو اپنے خالق حقیقی سے جا کر ملنا ہے۔ اس دن کس منہ سے ملیں گے، یہ بات ہمیشہ ذہن نشین رکھنی چاہیے۔ ابھی کے لیے آپ مجھے اجازت دیجیے۔